औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा ला क़तल अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। सबसे पहले रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम बिलखुसूस इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की बारगाह में हदीए पुरसा पेश करते हैं मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत का, और आप तमाम मोमिन मोमिनात को भी पुरसा पेश करता हूँ शहादत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का। अज़ादारान मज़लूम करबला, आज मौला की शहादत से सिर्फ बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, बीबी उम्म कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा, इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम ही सिर्फ यतीम नहीं हुए, बल्कि कूफे के बच्चे हर बच्चा यतीम हो गया। कूफे के वो यतीम और मिस्कीन बच्चे जिनकी कफ़ालत मौला अली किया करते थे वो यतीम हो गए। जिसका अली मौला है आज वो हर शख्स यतीम हो गया। बहुत क़यामत के अय्याम हैं, और ये मेरा मौला वो है कि जब अफ्तार के वक्त बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा ने अपने बाबा मौला अली अलैहिस्सलाम के सामने अफ्तार के वक्त 3 चीज़ें रखी, खजूर, दूध और नमक। तो मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेटी, क्या तुमने कभी पूरी ज़िंदगी में देखा है कि तुम्हारे बाबा ने एक से ज़्यादा चीज़ों से इफ्तार किया हो? तो बीबी उम्मे कुलसूम ने चाहा कि बाबा को दूध या खजूर में से कोई चीज़ दे दी जाए, नमक हटा दिया जाए। तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने दूध और खजूर ना लिया, बल्कि नमक से रोज़े को इफ्तार किया। 19 रमज़ान की सुबह थी कि जब मौला मस्जिद कूफा में नमाज फ़ज्र अदा करने के लिए जा रहे थे। जंजीर दर मौला को रोक रही थी, दरवाजे की जंजीर रोक रही थी, मुर्गाबियाँ रोक रही थी कि मौला ना जाइए, मौला ना जाइए, मौला ना जाइए। मगर मेरे मौला को पता था कि आज अल्लाह से किया हुआ वादा निभाना है। बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा को वसीयत की कि अगर तुम इन मुर्गाबियों की हिफाजत ना कर पाओ, इनकी देखभाल अगर ना कर पाओ, तो इनको आज़ाद कर देना। अब घर से चले हैं, मस्जिद कूफा पहुँचते हैं। वो कातिल अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम मलाउन औंधा सो रहा था, उसको उठाया कि तू उठ, तू अपना काम कर, हम अपना काम करते हैं। फिर वक्त आया कि मौला नमाज में थे, सजदे की हालत में थे। जहर आलूद तलवार से इब्न मुलजिम मलाउन ने वार किया और मेरे मौला ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मी हालत में भी मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम को अपनी फ़िक्र नहीं थी, बल्कि कहा इमाम हसन अलैहिस्सलाम से कि आओ हसन, नमाज को मुकम्मल कराओ। ये इबादत की महराज। अज़ादारान मज़लूम करबला कलाम की चंद अशआर पुरसे के लिए पेश कर रहा हूँ। बीबी सैयदा से दुआ है कि बीबी सैयदा हमारे इस पुरसे को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाएँ, और साथ साथ ही दुआ गो हूँ हैदर टीवी नेटवर्क और मीसम नजवी साहब का, कि जो हमने सुना कि बेलौस अज़ादारी को फ़रोग़ दे रहे हैं, बेलौस खिदमत कर रहे हैं, और अल्लाह इनकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। आइए इस कलाम में शामिल सवाब हो जाइए। रोज़ादारों खाक उड़ाओ, कत्ल हैदर हो गए। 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 कत्ल हैदर हो गए। फर्श गम घर घर बिछाओ, कत्ल हैदर हो गए। रोज़ादारों खाक उड़ाओ, कत्ल हैदर हो गए। जो अभी अम्मा के गम में बैठी है थामे जिगर। जो अभी अम्मा के गम में बैठी है थामे जिगर, बैठी है थामे जिगर। ये खबर ज़ैनब को सुनाओ, कत्ल हैदर हो गए। रोज़ादारों खाक उड़ाओ, कत्ल हैदर हो गए। रोज़ादारों खाक उड़ाओ, कत्ल हैदर हो गए। जहर फैला है लहू में
رو کے کہتا تھا طبیب زہر پھیلا ہے لہو میں، رو کے کہتا تھا طبیب، رو کے کہتا تھا طبیب، اتنا گہرا ہے یہ گھاؤ قتل حیدر ہو گئے، روزہ دارو خاک اڑاؤ قتل حیدر ہو گئے، کوفے کی گلیوں میں ماتم ہے یتیموں کی بکا، کوفے کی گلیوں میں ماتم ہے یتیموں کی بکا، ہے یتیموں کی بکا، کون سہارا ہے بتاؤ قتل حیدر ہو گئے، روزہ دارو خاک اڑاؤ قتل حیدر ہو گئے، روزہ دارو خاک اڑاؤ قتل حیدر ہو گئے، خاندان سیدہ پہ ہے قیامت کے یہ دن، خاندان سیدہ پہ ہے قیامت کے یہ دن، ہے قیامت کے یہ دن، نوح زہرا کو سناؤ قتل حیدر ہو گئے، روزہ دارو خاک اڑاؤ قتل حیدر ہو گئے، سیدوں کے گئے ہیں ماتم سیدوں سردار کا، یہ روایت چلی آ رہی ہے کہ جب بھی پرسے کا وقت آتا ہے تو سادات کے گھر پہ جا کر سب پرسہ دیتے ہیں کہ ہم پرسہ پیش کرتے ہیں کہ آپ کے جد کی آج شہادت ہوئی، آج قیامت کا دن ہے، تو سیدوں کے گئے ہیں ماتم سیدوں سردار کا، سیدوں کے گئے ہیں ماتم سیدوں سردار کا، سیدوں سردار کا، فرش پرسہ دینے گھر گھر جاؤ، پرسہ دینے گھر گھر جاؤ قتل حیدر ہو گئے، روزہ دارو خاک اڑاؤ قتل حیدر ہو گئے، مظہر و فرحان ہم بھی ہیں یتیمان علی، مظہر و فرحان ہم بھی ہیں یتیمان علی، ہیں یتیمان علی، اپنا غم اپنوں سا مناؤ قتل حیدر ہو گئے، روزہ دارو خاک اڑاؤ قتل حیدر ہو گئے، فرش غم گھر گھر بچھاؤ قتل حیدر ہو گئے، روزے دارو خاک اڑاؤ، روزہ دارو خاک اڑاؤ قتل حیدر ہو گئے۔ عزاداران مظلوم کربلا، عزاداران امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام، ایک واقعہ آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں۔ بہت مشکل وقت ہوتا ہے کہ جب باپ اس دنیا سے چلا جائے، انتقال ہو جائے یا باپ شہید ہو جائے۔ مولا علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد عجیب قیامت کا سما تھا خانہ زہرا سلام اللہ علیہ میں۔ ایک واقعہ ہی کہ پاکستان کے دو معروف عالم دین، ایک اظہر حسن زیدی صاحب اور ایک اسماعیل دیوبندی صاحب، اسماعیل دیوبندی صاحب کی بیٹی کا انتقال ہو گیا اور اظہر حسن زیدی صاحب ان کے گھر پرسے کے لیے آئے، سب پرسے کے لیے آئے تھے، تو اظہر حسن زیدی صاحب بھی تشریف لائے اور کہا کہ مولانا سب نے آپ کو پرسہ پیش کیا ہوگا، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کی بیٹی کا انتقال ہو گیا۔ جیسے اس وقت آپ کو سن کر حیرت ہوئی، وہاں بھی لوگوں کو حیرت ہوئی تھی کہ پرسہ پیش کیا جاتا ہے انتقال پر، تعزیت کی جاتی ہے، یہ مبارکباد تو پیش نہیں کی جاتی، لیکن
मौलाना इस्माइल देवबंदी साहब ये जानते थे, अल्लाह उनको खरीक रहमत करे, उन मौलाना इस्माइल देवबंदी साहब को भी और अज़हर हसन ज़ैदी साहब को भी। तो मौलाना इस्माइल देवबंदी साहब जिनकी बेटी का इंतकाल हो गया और अज़हर हसन ज़ैदी साहब ने मुबारकबाद पेश की, तो इस्माइल देवबंदी साहब मौलाना ये जानते थे कि अज़हर हसन ज़ैदी साहब की बात में कोई ना कोई हिकमत होती है। तो उन्होंने कहा कि मौलाना आपने मुझे मुबारकबाद पेश की, मुझे हैरत नहीं मेरी तशवीश है कि आपकी बातों में हिकमत ज़रूर होती है, आपने मुझे मुबारकबाद क्यों पेश की, मैं जानना चाहता हूँ। तो वो कहते हैं कि आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, कि आप खुश नसीब हैं कि आप ज़िंदा हैं और आपकी बेटी इस दुनिया से चली गई, इंतकाल हो गया। वरना तारीख़ गवाह है कि जब बाप के बाद बाप का इंतकाल हो जाए या शहादत हो जाए, तो तारीख़ गवाह है कि बाप की शहादत के बाद ये दुनिया बेटियों पर बहुत जुल्म करती है, बेटियों पर बड़ी क़यामत ढाती है दुनिया। और आज ये जो अयाम है शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की यतीमी के अयाम, एक कलाम के चंद अशार और पेश कर रहा हूँ शामिल पुरसा होने के लिए। आप तमाम मोमिन मोमिनात जो इस वक्त देख रहे हैं हैदर टीवी नेटवर्क और की जानिब से, इन हैदर टीवी नेटवर्क के तमाम वॉलंटियर्स के लिए दुआ, और मीसम नजमी साहब के लिए भी दुआ कि इसी तरह बेलौस खिदमत करते रहें अज़ादारी की, शामिल सवाब हो जाइए। आंसू बहें तो जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को हदिया करेंगे। उठ गया बाप का सर से साया, उठ गया बाप का सर से साया, आज ज़ैनब यतीम हो गई, आज ज़ैनब यतीम हो गई, आज ज़ैनब यतीम हो गई। रो रहे हैं ये मेहराब मिंबर, कह रहे हैं ये जिब्रील रो कर, इब्ने मुल्जिम ने ये जुल्म ढाया, आज ज़ैनब यतीम हो गई, आज ज़ैनब यतीम हो गई। जब तबीब ने यह कहा कि मौला अली अलैहिस्सलाम के ज़ख्म जो सर में लगा है, तलवार इब्ने मुल्जिम मलऊन ने जो मारी है जहर में आलूद तलवार, तो जहर आलूद तलवार से जहर का असर जो है वो जिस्म में भर रहा है, खून में भर रहा है। मौला अली अलैहिस्सलाम के जिस्म में जो जहर भरा है, इस जहर की तासीर को कम करने के लिए मौला अली अलैहिस्सलाम को दूध पिलाया जाए ज़्यादा से ज़्यादा। जब कूफे के बच्चे, वो बच्चे कूफे के कि जिनको जो मौला के पास आकर कहते थे मौला हमें लोग यतीम कहते, तो मौला अली अलैहिस्सलाम कहते थे कि तुम्हें अगर कोई यतीम कहे तो उनको कहना तुम यतीम नहीं, बोलना कि हम यतीम नहीं हैं, हमारे सर पे मौला अली अलैहिस्सलाम का साया है। ये ऐसा मौला मेरा जो यतीमों मिस्किनों की कफ़ालत किया करता था, गरीब गुरबा की किफ़ालत किया करता, खुद भूखा रहता था मेरा मौला, और कूफे के लोगों को सैराब किया करता था। जब कूफे के बच्चों को ये पता चला कि मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए तबीब ने तजवीज़ किया है कि ज़्यादा से ज़्यादा दूध पिलाया जाए ताकि जहर का असर, जो ज़ख्म से जहर भरा है उसका असर कम हो सके, तो कूफे के छोटे छोटे बच्चे अपने हाथों में छोटे छोटे कूजे लेकर आते थे और कहते थे दरवाजे पर खड़े होकर कि ये हम मौला के लिए दूध लेकर आए हैं, हम दूध पिए ना पिए हमारा मौला बच जाए, हमें दूध मिले ना मिले, खाना मिले ना मिले, पानी मिला ना मिले, हमारा मौला बच जाए, हमारे मौला को सेहत मिल जाए। अज़ादारान मज़लूम करबला इस तरह से प्यार किया करते थे वो कूफे के लोग, कूफे के वो बच्चे, यतीम बच्चे, और वो लोग जिनकी किफ़ालत मौला अली अलैहिस्सलाम किया करते थे। कितने हैं लोग कूफे में से, कितने हैं लोग कूफे में से, जिनके मौला ने दुख दर्द बांटे, छिन गया आज उनका मसीहा,
آج زینب یتیم ہو گئی، آج زینب یتیم ہو گئی، اٹھ گیا باپ کا سر سے سایہ، آج زینب یتیم ہو گئی۔ آپ سب جانتے ہیں کہ جب کسی کا انتقال ہو جائے، کسی باپ کا انتقال یا شہادت ہو جائے تو بچوں پر کیا گزرتی ہے، کیا گزرتی ہے، بیٹیوں پر تو جنازوں کی رونق ہوتی ہے۔ جب مولا علی علیہ السلام کا جنازہ چلا تو کہیں سے جب جنازہ اٹھنے لگا، گھر سے چلنے لگا تو کہیں بی بی زینب جنازے سے لپٹ گئی، میرے بابا کو نہ لے جاؤ۔ کبھی بی بی ام کلثوم جنازے سے لپٹ کر کہتی ہے بابا نہ جائیے۔ کہیں مولا حسن علیہ السلام جنازے سے لپٹے ہیں تو کہیں مولا حسین علیہ السلام جنازے سے لپٹے ہیں تو کہیں مولا عباس علمدار علیہ السلام بابا کے جنازے سے لپٹے ہیں۔ حضرت مظلوم کربلا جب قیامت کا منظر تھا کہ اٹھ رہا ہے جنازہ، اٹھ رہا ہے جنازہ علی کا، آج کوفے میں ماتم ہے برپا، سب کے ہونٹوں پہ ہے ایک نوحہ، آج زینب یتیم ہو گئی، آج زینب یتیم ہو گئی، عرش پر مصطفیٰ رو رہے ہیں، سب کے سب انبیاء رو رہے ہیں، ہے فرشتوں میں کوہرام برپا، آج زینب یتیم ہو گئی، آج زینب یتیم ہو گئی، آج زینب یتیم ہو گئی، رو رہے ہیں یہ فرحان و مظہر، فرش مجلس پہ یہ بات کہہ کر، دیجئے اپنی بیوی کو پرسا، آج زینب یتیم ہو گئی، آج زینب یتیم ہو گئی، اٹھ گیا باپ کا سر سے سایہ، اٹھ گیا باپ کا سر سے سایہ، آج زینب یتیم ہو گئی، آج زینب یتیم ہو گئی، آج زینب یتیم ہو گئی۔ یا بار اللہ ہمارے اس قلیل سی عبادت کو پرسے کو قبول فرما، حیدر ٹی وی نیٹ ورک کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، کہ تمام حیدر ٹی وی نیٹ ورک کے تمام اراکین کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، میسم نجفی صاحب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما، اسی طرح بے لوس خدمت کرتے رہیں، اور جتنے بھی لوگ اس وقت یہاں موجود ہیں سب کے لیے میں دعا گو ہوں خدا ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، اور جتنے لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں سب کے لیے دعا ہے کہ خدا جلد از جلد اس جو کرونا یہ جو وبا ہے اس سے ہمیں جلد از جلد نجات عطا فرما، ساری دنیا کو نجات عطا فرما۔ جس طرح سے اب آن لائن مجلس سے ہو رہی ہیں تو مجلس کا سلسلہ تو ابھی جاری ہے، انشاءاللہ بہت جلد وقت آئے گا کہ جب یہ لاک ڈاؤن ختم ہوگا اور کرونا وائرس کی وبا سے ہم نجات پائیں گے، اللہ کرم فرمائے گا محمد آل محمد کے صدقے میں، تو انشاءاللہ پھر اسی شان و شوکت سے مجلس سے ہوا کریں گی۔ زندگی بخیر تو کبھی اللہ نے چاہا تو ضرور فزیکلی خود سے آ کر آپ کے درمیان نہو خوانی کی سعادت حاصل کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔ علی وارث۔